पाक फौज FC बलोचिस्तान और पुलिस का ऑपरेशन शबान जारी, 21 खारिज हलाक। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों में फ़ज़ाई और ज़मीनी कार्रवाइयाँ जारी। ऑपरेशन शबान में हलाक होने वालों की मजमूई तादाद 64 और 5 जुलाई से अब तक मुख्तलिफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मारे जाने वाले दहशतगर्दों की तादाद 102 हो गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक दहशतगर्दों से असलहा, दस्ती बम, कलदम तंजीम के झंडे और दीगर सामान बरामद। बलोचिस्तान में दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन शबान बिला तातुल जारी रहेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान को धमकियों का सिलसिला जारी। ट्रूथ सोशल पर लिखा, 1000 मिसाइल ईरान की जानिब निशाना बांधने तैयार हैं। अगर ईरान ने मेरे कत्ल की कोशिश की तो हज़ारों मिसाइल दागेंगे। ईरान के खिलाफ फौजी अहकामात पहले ही जारी किए जा चुके। अमरीका ईरान को मुकम्मल तौर पर तबाह करने की सलाहियत रखता है। अमरीकी फ़ौज 1 साल तक कार्रवाई के लिए मुकम्मल तैयार है। ज़रूरत पड़ी तो ईरान के तमाम इलाकों को तबाह कर देंगे। मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी, पाकिस्तान सऊदी अरब का इजहार तशवीश। इसहाक डार और सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान का टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं का खित्ते की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने जारी सिफारती कोशिशों से पाकिस्तान को आगाह किया। पाकिस्तान का तमाम फरीकैन से ज़्यादा तहम्मुल का मुज़ाहरा करने का मुतालबा। इसहाक डार ने सालिसी की कोशिशों के लिए वक्त और मौक़े फराहम करने पर जोर दिया। पाकिस्तान और सऊदी अरब का करीबी राब्ते बरकरार रखने पर इत्तेफाक। इसहाक डार का मालदीव की वज़ीर ख़ारिजा डॉक्टर आर्यू हिशाम आदम से टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं का करीबी राब्ते बरकरार रखने पर इत्तेफाक। ईरानी सुप्रीम लीडर ने शोहदा के खून का बदला हर सूरत लेने का ऐलान कर दिया। मुश्तबा खामनाई ने बयान में कहा, नाहक बहाया गया खून ईरानी कौम को नई जिंदगी देगा। सुप्रीम लीडर के मिशन को आगे बढ़ाएंगे और उनके नजरियात की हर कीमत पर हिफाजत करेंगे। रहबर आला ने ताज़ियती तकरीबात में शिरकत पर अवाम का शुक्रिया अदा किया। ईरान ने अमरीका से मुज़ाकरात जारी रखने की दरख्वास्त नहीं की। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा ने अमरीकी सदर के दावे की तरदीद कर दी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बकाई ने वाज़ेह किया कि हमने कतरी सालिसों का दौरा ईरान कबूल किया था। अमरीका से मुज़ाकरात की कोई दरख्वास्त नहीं की। ईरान का दिफाई तैयारियों को मुकम्मल तौर पर बरकरार रखने का ऐलान। कहा, मुसल्लह अफ़वाज दुश्मन की हर नक्लो हरकत पर मुसलसल नज़र रखे हुए हैं। सरहदों, जजीरों और साहली इलाकों की कड़ी निगरानी जारी है। ईरानी अफ़वाज मुल्की सलामती और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर हसास मकाम पर मुकम्मल चौकन्ना और हर किस्म की सूरत हाल से निमटने के लिए हमा वक्त तैयार हैं। ईरान का अमेरिका के सामने झुकने से साफ इनकार। वाज़ेह किया, मुल्क हर किस्म के खतरे से निमटने और मुकम्मल दिफा के लिए हर वक्त तैयार है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ का कहना है, अगर अमेरिका ने मुआहिदे से इनहराफ किया तो ईरान भरपूर दिफा करेगा। ईरान जंग का खात्मा चाहता है लेकिन किसी सूरत हथियार नहीं डालेगा। सरेंडर तनाज़े का हल नहीं बल्कि खित्ते में मजीद अदम इस्तेहकाम का बाइस बनेगा। अमेरिका ने ईरानी मालियाती नेटवर्क्स पर नई पाबंदियां आयद कर दी। मीडिया रिपोर्ट्स में अमेरिकी महकमे खजाना ने ईरानी मालियाती नेटवर्क्स पर नई पाबंदियों की तफसीलात नहीं बताईं। उधर ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का कहना है कि अमेरिकी वज़ीर ख़जाना ने मफ़ाहमती याददाश्त की शिक नंबर 9 की खिलाफ वर्जी की। ईरान ने अब तक मफ़ाहमती याददाश्त पर अमल किया है। मुआहदे पर अमल दरामद सिर्फ बाहमी बुनियादों पर ही मुमकिन है। शिक 9 की खिलाफ वर्जी अमेरिका की जानिब से होने वाली दीगर खिलाफ वर्जियों और गलत इक़दामात का तसलसल है। अमरीका और ईरान के दरमियान जौहरी मुआहिदे के इम्कानात धुंधलाने लगे। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक ईरान की जानिब से मुफाहमती याददाश्त पर मुकम्मल अमल न होने से मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार हैं। रिपोर्ट में कहा गया कि सदर डोनाल्ड ट्रंप भी मुआहिदे के इम्कानात पर शकूक का इजहार कर चुके। अमरीका का मौक़िफ़ है कि अगर ईरान अफज़ूदा यूरेनियम पर मौसर बैनुल-अक़वामी कंट्रोल की शराइत तस्लीम नहीं करता तो जौहरी मुआहिदा मुमकिन नहीं। ज़रूरत पड़ने पर दीगर ऑप्शंस भी ज़ेरे गौर हैं। लेबनान और इसराइल के दरमियान जंगबंदी पर अमल दरामद की जानिब अहम पेशरफ्त। अमरीकी फौजी वफ़द बैरूत पहुँच गया।
فائنینشل ٹائمز کے مطابق آئندہ ہفتے روم میں ہونے والے تکنیکی مذاکرات میں اسرائیلی فوج کے مرحلہ وار انخلاء اور 26 جون کے فریم ورک معاہدے پر عمل درآمد کا جائزہ لیا جائے گا۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ سینٹ کوم فریقین سے مکمل رابطے میں ہے۔ معاہدہ عملی مرحلے میں داخل ہو چکا۔ اسرائیلی فوج کے پہلے مرحلہ وار انخلاء اور ابتدائی پائلٹ زون کے فعال ہونے کی توقع آئندہ چند روز میں ہے۔ 2 روپے ہوتا ہے، جب مہنگا ہوتا ہے تو 15 روپے 20 روپے لیٹر مہنگا ہوتا ہے۔ ہم غریب کہاں جائیں؟ ہم مزدوری کرنے والے لوگ ہیں۔ ان کو لوگوں پہ ترس نہیں آتا، نہ ان میں رحم ہے، نہ ان میں احساس ہے، اور نہ ان میں انسانیت ہے۔ ابھی ہم جو یہ مزدوری کر رہے ہیں نا، ابھی 13 روپے مہنگا ہو گیا تیل، ہم کیسا یہ گزارا کرے گا؟ حکومت نے زیادتی شروع کی ہوئی ہے، کم کی بجائے انہوں نے زیادہ کر دیے۔ عوام کو ریلیف دینا چاہیے تو انہوں نے اور بھی زیادہ کر دیے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑے اضافے پر عوام پھٹ پڑے۔ قیمتوں میں اضافے کو مہنگائی کی نئی لہر قرار دے دیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے سے کرائے، اشیاء خرونوش اور روزمرہ ضروریات کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ بڑھتی مہنگائی کے باعث عوام کے لیے گھریلو بجٹ چلانا پہلے سے ہی مشکل ہے۔ گلگت بلتستان کے سیاسی اور انتظامی امور اور گورنر کا تقرر۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے 3 رکنی اعلیٰ سطح کی کمیٹی تشکیل دے دی۔ کمیٹی میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، امیر مقام رانا ثناء اللہ شامل۔ کمیٹی گلگت بلتستان میں گورنر کے عہدے پر امیدوار فائنل کرے گی۔ مسلم لیگ نون کا بلتستان سے ہی گورنر کا امیدوار فائنل کرنے کا اندیا۔ وزیر اعظم کی کمیٹی گورنر کے امیدواروں کا نام پارٹی قیادت کو بھجوائے گی۔ نون لیگ کے قائد نواز شریف کی پارٹی میں پرانی اور وفادار شخصیت کو آگے لانے کی ہدایت۔ پارٹی کے 3 بڑوں کی جلد بیٹھک ہوگی۔ وفاقی وزیر امیر مقام متحرک۔ وزیر امور کشمیر امیر مقام کے جی بی میں پارٹی کے رہنماؤں سے رابطے۔ گلگت بلتستان کی ترقی، عوامی فلاح اور سیاسی ایجنڈے پر مشاورت۔ اربوں روپے کی ٹیکس بے ضابطگیوں، کم وصولیوں اور داخلی کنٹرول کے سنگین نقائص کا انکشاف۔ ایف بی آر کی مالی سال 2024 اور 25 کی آڈٹ رپورٹ کے مطابق 323 ارب روپے سے زائد کی ریکوری کی نشاندہی کی گئی۔ جنوری سے دسمبر 2025 کے دوران صرف 43 ارب روپے وصول کیے جا سکے۔ آڈٹ میں انکم ٹیکس، سیل ٹیکس، فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی اور کسٹمز میں کم از کم ٹیکس، سپر ٹیکس، سیل ٹیکس اور کسٹمز ڈیوٹی کی مد میں اربوں روپے کی کم وصولیوں اور بے ضابطگیوں کی نشاندہی بھی کی گئی ہے۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی تعلقات میں اہم پیش رفت۔ واشنگٹن میں 2 روزہ مذاکرات کے دوران باہمی تجارتی معاہدے کو جلد حتمی شکل دینے پر اتفاق۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق مذاکرات خوشگوار اور مثبت ماحول میں ہوئے۔ دونوں ممالک کا اختلافات کم کرنے اور باہمی ہم آہنگی بڑھانے پر اتفاق۔ سیکرٹری تجارت جواد پال نے مذاکرات کو تعمیری قرار دیتے ہوئے کہا، تجارتی معاہدے اور 2 طرفہ تجارت کے فروغ کے لیے نمایاں پیش رفت حاصل ہوئی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج آبادی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ تیزی سے بڑھتی آبادی پاکستان کے لیے بڑا چیلنج قرار۔ قومی قیادت کا ذمہ دارانہ منصوبہ بندی، نوجوانوں پر سرمایہ کاری اور خواتین کو بااختیار بنانے پر زور۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری اور سینیٹر شیر رحمان کے پیغامات۔ کہا، پاکستان کی نوجوان آبادی ملک کا قیمتی سرمایہ ہے۔ خبردار کیا کہ تیزی سے بڑھتی آبادی معیشت، وسائل، خوراک، پانی، تعلیم، صحت اور روزگار پر شدید دباؤ ڈال رہی ہے۔ بڑھتی آبادی کو بوجھ نہیں بلکہ قومی اثاثہ بنایا جائے۔ پنجاب جلد صاف ہواؤں اور دریاؤں کا صوبہ کہلائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا 2025-26 کی شجرکاری مہم پر اظہار تشکر۔ 4 کروڑ درخت اور 41,000 ایکڑ سے زائد رقبے پر شجرکاری کی گئی۔ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب کو سرسبز بنانے کا خواب تعبیر بن رہا ہے۔ صوبے بھر کی بنجر زمین سرسبز جنگلات میں تبدیل ہو چکی۔ پنجاب کی تاریخ میں ایسا سبز انقلاب پہلے نہیں آیا۔ شجرکاری نئی نسل کے لیے ہمارا تحفہ ہے۔ پنجاب میں مانسون کا پہلا سپیل لاہور اور مرید کے سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں موسلا دھار بارش سے جل تھل ایک ہو گیا۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کے خدشات۔
اسلام آباد، خیبر پختونخوا، بالائی پنجاب، بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں آندھی اور بارش متوقع۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پشاور، چترال، سوات، شانگلہ، بٹگرام، ایبٹ آباد، نوشہرہ، باجوڑ اور خیبر میں بارش کا امکان۔ مری، گلیات، اٹک، چکوال، جہلم، یوب، شیرانی، کوہلو، بارکھان، ڈیرہ بگٹی اور خزدار میں بھی بارش متوقع۔ سندھ کے بالائی ضلع میں موسم شدید گرم رہنے کا امکان۔